لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، بارئ الخلائق أجمعين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، خير المبشرين والمنذرين، الملقب بطه وياسين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا مولانا أبي القاسم محمد. الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين، ولعنة الله على أعدائهم أجمعين، من يومنا وإلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله سبحانه تبارك وتعالى وقوله الحق، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس قد جاءكم الرسول بالحق من ربكم فآمنوا خير لكم. صلوات الله. قرآن مجید کے انتہائی مشہور و معروف سورہ جسے سورہ نساء کہا جاتا ہے، اسی کی ایک آیہ کریمہ کے ذہن میں آپ حضرات کی خدمت میں ذکر حق کے عنوان سے کچھ باتیں گزارش کی جا رہی تھیں، جن کا آج آخری مرحلہ ہے. ارشاد اقدس الہی ہو رہا ہے، یا ایھا الناس، اے لوگو، قد جاءکم الرسول بالحق من ربکم، دیکھو تمہاری طرف تمہارے پروردگار کی طرف سے حق لے کر رسول آ گیا. فآمنو، بس تم پر لازم ہے کہ اس پر ایمان لے آؤ، خیر لکم، اسی میں تمہاری بھلائی ہے. ذکر حق کے عنوان سے کچھ باتیں گزارش کی جا رہی تھیں، جس میں کل میں نے آپ کی خدمت میں یہ بات گزارش کی تھی کہ ذکر جیسی جیسی ذکر کرنے والی کی شخصیت میں اضافہ ہوتا چلا جائے گا، جس کا ذکر کیا جا رہا ہے اس کے رتبے میں اضافہ ہوتا چلا جائے گا. عزیزو، یہاں تک کہ اب اگر کسی کا ذکر خدا کرنے لگے تو پھر اس سے بلند تر شخصیت اس دنیا میں کوئی نہیں ہو سکتی. اور صرف یہی نہیں، بلکہ اگر دیکھا جائے تو اگر پیغمبر اسلام کسی کا ذکر کرنے لگیں اور اس طرح سے آواز دیں، حسین منی وانا من الحسین، حسین میرا مجھ سے ہے اور میں حسین سے ہوں، احب اللہ من احب حسینا وابغض اللہ من ابغض حسینا، پروردگارہ تو اسے دوست رکھ جو حسین کو دوست رکھے، پروردگارہ تو اس سے دشمنی رکھ جس جو حسین سے دشمنی رکھے. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ کائنات کے اس عظیم ترین پیغمبر نے سن 61 ہجری تک اور سن 61 ہجری کے بعد دونوں صورتوں میں ذکر سید الشہداء کو واضح کر دیا کہ دنیا والوں پہچانو کہ کب تک میرا حسین مجھ سے ہے اور کب میں حسین سے ہوں. سن 61 ہجری کے بعد کائنات کی ہر صدی
पुकार पुकार कर कह रही है कि देखो रसूल हुसैन से है, देखो रसूल हुसैन से है, देखो रसूल हुसैन से है। और सिर्फ रसूल हुसैन से नहीं है बल्कि काबा हुसैन से है, कुरान हुसैन से है, शरीयत हुसैन से है, काबा हुसैन से है, मक्का हुसैन से है, मदीना हुसैन से है। और अजीजा ने मोहतरम ये जसारत नहीं है बल्कि अपनी पूरी जिम्मेदारी के साथ अर्ज कर रहा हूं कि सिर्फ यही नहीं बल्कि खुदा भी हुसैन से है। एक सलावत पढ़ दे, खुदा भी हुसैन से है। इसलिए हुसैन से है कि करबला के रेगजार में सन 61 हिजरी को, 10 मुहर्रम सन 61 हिजरी को एक फैसला होने वाला था कि यह तो आज से सारी कायनात हुसैन की होगी, यह तो आज से सारी कायनात परवरदिगार आलम की होगी, यह तो इस कायनात पर यजीद अपने खूनी पंजे गाड़ देगा। लेकिन करबला के तपते हुए रेगजार में कायनात ने यह अजीब मौजदा देखा कि 72 नफूस ने उस टिड्डी दल फौज को इस तरीके से पस्पा कर दिया कि आज तक लोगों के दिलों पर इन 72 अफराद के नाम कंधा है। और वो टिड्डी दल फौज किधर से आया था, कहां चला गया, लोगों के ज़हनो शऊर में तक वो बात महफूज नहीं है। आप खुद देखें ये इमाम हुसैन की ज़ाते वाला से बात। और फिर यही नहीं बल्कि एक दुआ है पैगंबर इस्लाम की, परवरदिगारा उसे दोस्त रख। अब अजीजो कायनात में दुनिया, मैंने कल भी एक जुमला कहा था आज भी गुजारिश कर रहा हूं, दुनिया वाले इस बात पर ताज्जुब न करें कि हम आखिर अकलियत दर अकलियत में और उसके बाद इस तरीके से महफूज क्यों है। इसलिए कि जिसके ऊपर पैगंबर इस्लाम की दुआ साया फिगन हो, परवरदिगारा उसे दोस्त रख जो हुसैन को दोस्त रखे। तो अब जिसे कुदरत दोस्त रखने पर आ जाए उसका दुश्मन चाह कर भी मुकाबला क्या कर सकता है। एक सलावत पढ़ दे मोहम्मद, तू उसे दुश्मन रख जो हुसैन को दुश्मन रखे। लाख कोई इस्लाम के लिबादे ओढ़ ले लेकिन अगर पेशानी पर दुश्मन हुसैन लिखा है तो दुनिया दहशतगर्द कहकर तो पुकारेगी, इंसान कहकर ना पुकारेगी, मुसलमान कहकर ना पुकारेगी। याद रखिए कि लेवल है, एक बदनुमा दाग है जो इंसान के। बहुत ज्यादा सवाल किए जाते थे, ये क्यों, कैसे क्यों, ये आजादारी क्या है, ये अलम क्या है, ये ताजिए क्या है। आज दुनिया खुद जवाब दे रही है कि आजादारी क्या है। इसलिए कि अगर सिर्फ एक फिरका आजादारी कर लेता तो हम ये शायद समझ लेते कि ये बरमिनाए मोहब्बत की जा रही है। लेकिन अजीजों सारी कायनात के हर फिरकों का आजादारी सैयद शुहदा में हिस्सा लेना खुद इस बात की दलील है कि आजादारी बर बिनाए मोहब्बत नहीं होती है, बर बिनाए इंसानियत होती है। इसलिए कि जहां जहां इंसानियत पाई जाती है वहां वहां आजादारी सैयद शुहदा हो रही है। और अजीजा ने मोहतरम ये वो मुकद्दस तरीन इबादत है जिसे इबादत समझ के किया जाए। मैंने कहा था कल की मजलिस में कुछ बातें आजादारी इमाम हुसैन के हवाले से गुजारिश की जाएगी। और बहरहाल आज का दिन भी ऐसा है कि जिस दिन बहुत बहुत ज़्यादा आपकी खिदमत में कोई ऐसे जुमले नहीं कहे जा सकते कि जिसकी तरफ मुतवज्जे होकर बहुत ज़्यादा दादो तहसीन का मुतालबा भी किया जाए। एक आज का दिन ऐसा दिन है कि जिसे हम किसी भी सूरत में आशूरा मुहर्रम से के बराबर तो नहीं कह सकते लेकिन हाँ बहरहाल गम के लिहाज से ये बहुत ज्यादा गम के दिन है, यौम तासुआ है। अजीजों क्या क्या इस दिन हुआ है बहरहाल वो सब आपने सुना है, मैं भी आपकी खिदमत में कुछ चीजें पेश करूंगा। लेकिन चूंकि बस आज एक सिलसिले गुफ्तगु की आखिरी गुफ्तगु है इसलिए इमाम हुसैन ही से मुतालिक और आजादारी से मुतालिक, आजादारी इमाम हुसैन को या मजलिस अजा को सिर्फ ये कह देना कि ये हमारी मजलिस है, हमारा जुलूस है, हमारी आजादारी नहीं कहा जा सकता। मैंने एक खुतबे जुमा में भी आखिरी जो बकरीद में था उसमें भी कहा था कि ये तमाम तर चीजें अमानत है हमारे पास, हम इसके अमीन हैं, मालिक नहीं हैं। इसके मालिक या तो जनाब शहजादी फातिमा जहरा हैं या फिर आज जो वारिस इमाम हुसैन पर्दा गैब में मौजूद है वो इसका वारिस है। तो जब मजलिस इमाम हुसैन की है, मातम इमाम हुसैन का है, आजादारी इमाम हुसैन की है,
تو ہمارا کام ہے کہ ان تمام چیزوں کو جس طریقے سے معصومین نے ہمارے سپرد کیا تھا اس طریقے سے انجام دیتے ہوئے چلے جانا. اور یاد رکھیے عزیزان محترم، یہ عزاداری کوئی رسم یا رواج کا نام نہیں ہے، عزاداری ایک تحریک کا نام ہے. اور تحریک رکتی نہیں ہے، تحریک نسلوں پر سفر کرتی ہے، تحریک نسلوں پر سفر کرتی ہے. اور تحریک اگر رک جائے، اس میں انجماد آ جائے، اس جمود آ جائے، تو پھر تحریک میں اگر انجماد آ جاتا ہے تو پھر سیلاب آ جاتا ہے. اور جب یہ سیلاب آتا ہے تو کبھی مثبت طریقے سے سیلاب آتا ہے جو نسلوں کو سیلاب کر دیتا ہے، اور اگر کہیں منفی طریقے سے آتا ہے تو نسلوں کی نسلیں اجڑ جایا کرتی ہیں. اور عزاداری امام حسین میں مثال دیتا چلوں آپ کی خدمت میں، ایک نہر ہے جس کا کام ہے دریاؤں، جس کا کام ہے کھیتوں کو سینچنا اور کھیتوں کو سینچ کر اس میں سے فصلوں کو اگانا. اور وہ نہر جو جاری ہوتی ہے تو اسے کاٹ کاٹ کر کھیتوں تک پہنچایا جاتا ہے، لیکن اگر اسی نہر پر باندھ بنا دیا جائے اور اس پانی کو روک دیا جائے تو اب یہ پانی جب رکے گا تو سیلاب کی صورت اختیار کر لے گا. تو جو پانی کل تک کھیتوں کو سینچ کر انسانوں کی نسل کی بقا کا ضامن تھا، وہی پانی جب رک جائے گا تو سیلاب آنے کے بعد نسلوں کی نسلیں کھاتا چلا جائے گا. عزاداری امام حسین ایک تحریک کا نام ہے، اسے جو بھی جس طریقے سے روکنے کی کوشش کرے گا یہ عزاداری تو نہ رکے گی، ہر نسلوں کی نسلیں ختم ہوتی چلی جائے گی. ایک صلوات پڑھ دے محمد والا. اس لیے کہ عزاداری کوئی ہمارے ذریعے کیا جانے والا محبت کو کوئی ایسا کام نہیں ہے کہ بس آج جب تک ہم کر رہے ہیں تب تک کر رہے ہیں، اب جب ہم نہیں رہیں گے تو پھر ختم، بات سلسلہ رک جائے گا. عزیزان محترم، خود آپ حضرات گواہ ہیں، ہم تک یہ عزاداری آئی ہے اور ہم تک یہ عزاداری ہماری نسلوں تک جائے گی. اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کے کرنے والے ہم نہیں ہیں بلکہ ہم سے کوئی کرا رہا ہے، اور جب کرا رہا ہے تو پھر ہم کر رہے ہیں، اور جب کر رہے ہیں تو پھر وہ جیسے کرائے گا ہمیں ویسے کرنا ہے. لیکن اگر پھر اس کے اندر ہم اپنی طریقے سے ادھر کمی ادھر زیادتی، ادھر بڑھا ادھر آگے گھٹا، یہ سب کرنے لگے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پھر ہم امانت میں خیانت کر رہے ہیں، امانت میں خیانت کر رہے ہیں. اور خیانت کے حوالے سے اسلام نے بہت اچھی نظر سے لوگوں کو نہیں دیکھا، بلکہ خائن کے لیے پوری پوری حدیثیں ہیں، خائن کے لیے فقہ میں ایک چیپٹر موجود ہے. اور عزیزان محترم، اگر کوئی ہم آپ کے خائن بن جائیں تو کہا جاتا ہے یہ سماج کا خائن ہے، اور اگر کوئی آل محمد کا خائن بن جائے تو آپ کے معاف کرنے سے میرا گناہ تو معاف ہو جائے گا، لیکن عزیزان محترم اگر ہم آل محمد سے خیانت کریں گے تو یہ حقیقت ہے کہ وہ کریم ابن کریم ہے. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اگر کوئی کریم ابن کریم ہے تو پھر ہم اسے اذیتیں دیں. کیا ان کے دشمنوں نے انہیں کم اذیتیں دی ہیں جو آج ہم انہیں اذیتیں دیں؟ نہیں. عزیزان محترم، ہمارے اوپر ذمہ داری ہے کہ اس عزاداری کی شان اور شوکت میں اور اضافہ کریں. جس طریقے سے ہمارے بزرگوں نے ہمارے سپرد کیا تھا، ہم جب اپنے نسلوں کے سپرد کریں تو اس کی شان و شوکت میں اضافے کے ساتھ سپرد کریں. اور پھر یہ پر امید ہو اس دعا کے ساتھ کہ مولا ہم نے وہ ذمہ داری جو ہمارے بزرگوں نے ہمیں سپرد کی تھی، ہم نے اس میں اضافے کے ساتھ اپنی نسلوں کو سپرد کی ہے. ہماری نسلوں کو توفیق عطا فرما کہ جب یہ اس کارواں کو آگے لے کے بڑھے تو اس میں کوئی کمی واقع نہ ہونے پائے، بلکہ زمانے کی ترقی کے ساتھ اس عزاداری امام حسین میں بھی ترقی ہوتی رہے. لیکن میں نے ایک جملہ کہا کہ اپنی طرف سے اس میں ایڈیشن نہ کیا جائے. آج زمانے میں یہی ہو رہا ہے کہ ہم عقیدت اور محبت میں چور ہو کر کثرت کو وحدت اور وحدت کو کثرت بنا رہے ہیں. یہ تازیہ، یہ تابوت، یہ علم، یہ ہمارا نہیں ہے، یہ امام حسین کا ہے، یہ جناب عباس کا ہے. ہمیں کیا حق پہنچتا ہے کہ اس تابوت و تعزیے کے ساتھ، اس علم کے ساتھ کوئی ترمیم کرتے پھریں؟ میں نے پچھلے سال ایک واقعہ آپ کی خدمت میں پیش کیا تھا کہ ہمارے بزرگوں نے کیا جو تابوت کی یہ شکل ہمیں دی ہے، کیا
क्या नौ बिल्ला हाकम बदान अस्तगफिरुल्लाह, हम इसे कह सकते हैं ये अच्छी नहीं है, जरा जमाने के साथ इसे अपडेट होना चाहिए। हमारी हैसियत है, हमारी औकात है, हम कह सकते हैं। जब नहीं कह सकते हैं तो मैं क्या हक पहुंचता है कि इन तबर्रुकात के साथ छेड़छाड़ करते फिरे। कभी हमने इनके मकसद को समझा है? कभी हमने, मैंने उस दिन किसी मजलिस में कहा था कि अल्लाह अपनी निस्बतों की तौहीन को बर्दाश्त नहीं करता। अगर हम अल्लाह की जो शायरुल्लाह है उनकी तौहीन करने लगे तो वो परवरदिगार हमें कभी माफ ना करेगा। आपकी खिदमत में शायद आपको इल्म हो, नई नई चीजें निकल रही हैं अदादारी के नाम से। कभी हम गौर भी नहीं करते कि हमारा ये अमल अदादारी में इजाफे का सबब बन रहा है या मजाक का सबब बन रहा है। अच्छा, अदादारी के नाम पर खुद मजाक बन जाए लेकिन कभी तबर्रुकात को मजाक न बनने दें। अगर आप मजाक बनेंगे, जमाने वाले आपको मजाक बनाएंगे तो हुसैन आपको मजाक बनने नहीं देंगे, आपका मजाक उड़ाने नहीं देंगे। लेकिन अजीजाने मोहतरम, अगर हम इन तबर्रुकात के हवाले से कोई मजाक करेंगे, कुछ ऐसा काम करेंगे तो फिर हमारी नावाबस्तगी में भी जो गुनाह होगा उसे गुनाह ही लिखा जाएगा। अलम एक सलवात शनाख्त, पहचान। ये अलम किस चीज की शनाख्त है? ये हमारी शनाख्त है, ये इस्लाम की शनाख्त है, ये हुसैन की, हुसैन के अब्बास, हुसैन के भाई की शनाख्त है। आपने सुना होगा करबला में कितने अलम थे? 2, 4, 10, 15, 20 कुछ नाजन। करबला में एक अलम थे और उस एक अलम के साये में 72 अफराद थे। उस एक अलम के साये में 72 अफराद थे और 72 ऐसे अफराद थे कि उनमें कोई हबीब था, कोई सईद था, कोई अबू सुमामा था, कोई जौन था। ये सब 9 मुहर्रम 10 मुहर्रम सन 61 हिजरी से शहादत इमाम हुसैन से पहले तक थे। कोई हबीब था, कोई सईद था, कोई जुहैर था, कोई अबू सुमामा था। लेकिन आज अगर कोई पूछे तो ये सब हुसैन हैं। इनका लहजा हुसैन, इनकी गुफ्तार हुसैन, इनकी रफ्तार हुसैन, इनका वजूद हुसैन, ये सब 72 हैं। लेकिन बनामे इमाम हुसैन, बनामे आजादारी जब ये मुत्तहिद होते हैं तो अब इनमें से कोई हबीब नहीं रहता है, ये सब के सब हुसैन बन जाते हैं। यानी इमाम हुसैन ने इन 72 को समेट कर एक वजूद अदा किया है जिस वजूद का नाम हुसैन है। लेकिन हमने अकीदत में चूर होकर एक ऐसा आलम बनाया जिसके पंजे हमने 72 बना दिए। हुसैन ने 72 को समेट के एक किया था, हमने एक को बिखेर कर 72 कर दिया। हुसैन ने उन 72 के सिर्फ एक निशान का नाम अलम नाम रखा, अलम रखा, और हमने उन 72 को समेट कर बजाय बिखेर कर हर एक शहीद के नाम एक अलम कर दिया। हुसैन कसरत में वहदत पहरे कर रहे थे, हमने वहदत को कसरत बना दिया। यजीदान मोहतरम क्या हो रहा है? आजादारी हमारी शहरगे हयात है, आजादारी हमारी शहरगे हयात है। इंसान की शहरगे हयात अगर कदा कर दी जाए तो इंसान मर जाता है, फिर उसके जसद में कोई जान नहीं बचती है और कुछ देर तक वो जसद तड़पता है, फिर उसके बाद आखिर में वो जसद खामोश हो जाता है। आजादारी हमारी शहरगे हयात है, अगर आजादारी से छेड़छाड़ की गई तो फिर हमारा वजूद खुद ब खुद खत्म हो जाएगा, मिट जाएगा। जरूरत इस बात की है कि हम क्या और हमारी हैसियत क्या। लेकिन बहरहाल जो जिम्मेदारी हमारे जिम्मे सिपुर्द की गई है उस जिम्मेदारी को बहुत खूबी निभाते रहे, कभी अलम के हवाले से, कभी फर्श अदा के हवाले से, कभी जिक्र के हवाले से, कभी नौहों के हवाले से, और नौहे भी ऐसे कि जिन नौहों को सुनकर वाकई आंसू निकले, रिक्कत हो,
मैंने दूसरी या तीसरी मौत दूसरी मुहर्रम को गालिबन बात कहकर रोक दी थी कि नौहे का मतलब क्या है, नौहे का मतलब क्या है, नौहे का जनाब नूह का नाम जो बड़ा नूह, इनका नाम तो नूह नहीं था, एक सलवात इनका नाम जनाब नूह नहीं था, इनका नाम तारीख ने अब्दुल गफ्फार या अब्दुल जब्बार लिखा। जनाब नूह का नाम इसलिए जनाब नूह पड़ा कि जब इनकी कौम वाले इन्हें सताते थे तो ये सड़कों पर निकलकर अपनी कौम का मातम करते थे, अपनी कौम का नौहा पढ़ते थे, उन पर बयान करते थे। इतने ज्यादा बयान किए, इतना ज्यादा नौहा पढ़ा कि इनका दुनिया वाले इनका नाम भूल गए और इनका नाम अब्दुल गफ्फार या अब्दुल जब्बार से नूह पड़ गया। इसका मतलब यह है कि नौहा गिरिए की अलामत होता है। ऐसे अशार जिनसे आंखों में आंसू आ जाएं और ऐसे अशार जिनको सुनकर इंसान सोचने पर मजबूर हो जाए कि वाकई करबला की दास्तान क्या है, उसे नौहा कहा जाता है। लेकिन जिस तरीके से आजकल धुने बाद में बनती है, बल्कि धुने बनती ही नहीं है, उन साजो आवाज के साथ धुने बनती है कि जिन साज के जरिए से पहले कुछ ऐसे नापसंदीदा अफराद ऐसी नापसंदीदा चीजें तश्कील देते थे कि जिनका सुनना भी हराम होता था, जिनका जबान पर जारी करना भी हराम होता था। लेकिन वही कि इंसान जब किसी शय के हवाले से लज्जत पसंद हो जाता है तो अब क्या करे कि मुहर्रम का चांद निकल आया है, लेकिन काम तो वही सुनने का आदि है, इसलिए उसे वही मसाला चाहिए कि जो अब तक सुनता रहा है। तो अब क्या करे, दिल की तस्कीन के लिए जरा म्यूजिक स्लो कर दिया गया है, लेकिन आवाजों में वही गनाइयत बाकी है और उसके साथ कुछ ऐसी चीजें परोसी जा रही हैं कि जिनके जरिए से ये कहा जा सके कि भाई देखिए ये मौसीकी नहीं है। लेकिन उसे क्या कहा जाए कि वो मौसीकी तो नहीं है, लेकिन हाँ उन अशआर से हमें करबला भी तो नजर नहीं आती है, उन अशआर की दूरबीन से हमें करबला दिखाई भी तो नहीं देती है। ऐसे नौहे अज़ीज़ान मोहतरम कि जिनके सुनने के बाद कल्ब बेचैन हो जाए, दिल बेचैन हो जाए। ऐसा नहीं कि आज वो शुरा नहीं है या ऐसा नहीं कि वो नौहे नहीं पढ़े जाते हैं, लेकिन हर इंसान एक मिजाज होता है कि हमारी अलग शनाख्त बने, एक अलग पहचान बने, और जब इंसान खुद पसंदी की इस आदत के सहारे से इस हद तक आगे चला जाता है तो फिर उसे तमीज़ हलाल व हराम नहीं रह जाती, और फिर जब तमीज़ हलाल व हराम नहीं रह जाती तो फिर यही इंसान हलाल और हलाल को हराम और हराम को हलाल करने लगता है। करबला में हुसैन यही तो करने के लिए गए थे कि दुनिया पहचान ले हलाल क्या है, हराम क्या है। आज हम यहाँ तक आए, हमारी जिम्मेदारी है दीदो कि इस मुकद्दस तरीन नेमत को जो हमें हमारे बुजुर्गों ने दी है इस हद तक सवाज सजा सा उसकी हिफाजत करते रहें। आज का दिन इंतहाई गम का दिन, जिस लिहाज से भी देखा जाए गम, हुसैन को पता है आज अली अकबर हमारे सामने हैं, आज कासिम हमारे सामने हैं, आज औलो मोहम्मद हमारे सामने हैं, आज हमारा भाई हमारे सामने है, लेकिन कल का जो आने वाला दिन है एक ऐसा दिन कि जब बाजार शहादत गर्म हो जाएगा तो फिर एक एक करके हमारा ये अजीज हमसे रुखसत होने लगेगा और हुसैन चाह कर भी किसी को रोक ना पाएंगे। वो वादा तिफली जो हुसैन ने किया था मरीजो, वो वादा तिफली अब परवरदिगार आलम को एक वादा निभाना है। हुसैन अपना वादा निभा रहे हैं, उधर कुदरत घूम कर आवाज दे रही है, फद खुलीफी इबादी वद खुलीफी जन्नती, ऐ मेरे हमने मेरे प्यारे मेरे बंदों में दाखिल हो जा और मेरा मेरी जन्नत में दाखिल हो जा। अजीजों अक्सर व बेशतर एक ख्याल जहन में आता है, और ख्याल क्या बल्कि ये रवायतों में भी है कि इंसान का एक कतरा आंसू इंसान को जन्नत दिला देता है। हम समझते हैं जन्नत बड़ी अजीम शय का नाम है। थोड़ी देर के लिए अगर सोचें तो असहाब हुसैन के सामने
جنت بہت بڑی چیز کا نام نہیں تھی. انصار حسین کے سامنے جنت بہت بڑی چیز کا نام نہیں تھا, ورنہ جنت تو بغیر نصرت حسین کے انہیں مل نہیں. شب عاشور یہی تو کہا تھا حسین نے کہ میں تمہارے گردنوں سے اپنی بیعت اٹھائے لے رہا ہوں اور تمہیں آزادی دے رہا ہوں, جاؤ جہاں دل چاہتے ہو چلے جاؤ. اس لیے کہ یہ لوگ ہمارے خون کے پیاسے ہیں, ان کی تم سے کوئی دشمنی نہیں ہے. اور سنو, اگر تم اس لیے نہیں جانا چاہتے ہو کہ تم چلے جاؤ گے تمہیں جنت نہیں ملے گی, تو جاؤ, تمہاری جنت کی ضمانت حسین لے رہا ہے. اور سنو, اس کے بعد بھی اگر نہیں جانا چاہتے ہو, شرم مانے ہیں, تو لو ہمارے ایک بچے کا ہاتھ پکڑو اور اس کے بعد یہاں سے چلے جاؤ. اس کا مطلب یہ ہے کہ حسین بغیر شہادت کے, بغیر نصرت کے اصحاب حسین کو جنت دے رہے تھے, لیکن معرفت حسین نے انصار حسین کے معرفت میں اتنا اضافہ کر دیا تھا کہ اب انہیں جنت سے آگے کی چیز نظر آ رہی تھی. انہیں جنت سے آگے کی چیز نظر آ رہی تھی. اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کے سامنے جنت کی کوئی حیثیت نہیں تھی. نہ فریدو, یہ وہی وقت ہے, تقریباً سورج ڈوبنے سے بس تھوڑے لمحات باقی ہیں, یہ وہی وقت ہے کہ جس وقت شمر جناب عباس کے لیے امان نامہ لے کے آیا, اور جس وقت آیا ہے تو جناب عباس کی وفاداری کا یہ عالم ہے کہ جناب عباس جا نہیں رہے تھے, آقا ہم نہیں جائیں گے اس کے پاس. خود امام حسین نے کہا تھا, نہیں میرے بھیا جاؤ, یہ اخلاق سے بعید ہے, وہ تم سے ملاقات چاہتا ہے. اور اب اس کے بعد جس وقت جناب عباس گئے ہیں اس ملعون کے پاس اور یہ اپنی بات کو دہراتا ہے, تو جناب عباس کہتے ہیں, وائے ہو تجھ پر, میرے آقا کے لیے امان نہیں اور میرے لیے امان ہے, صرف میرے لیے نہیں, تمہارے لیے نہیں, تمہارے بھائیوں کے لیے بھی امان ہے. اور کہا میرے آقا کے لیے کہا نہیں, ان کے لیے امان نہیں ہے. کہا لعنت ہو تجھ پر اور تیرے امان نامے پر لعنت ہو. کائنات جناب عباس کی اس وفاداری پر سجدے کرے گی عزیزوں. لیکن عزیزوں, جس وقت جناب زینب کے کانوں تک یہ خبر گئی ہے کہ عباس عباس کے لیے امان نامہ آیا ہے, ایک جملہ کہا ہے, جا کے میرے بھائی سے کہہ دینا کہ اپنی بہن کو یاد رکھیں گے, اپنی بہن کو بھول نہ جائیں گے. بس اتنا سننا تھا کہ سرکار بابر ہوائے تڑپ گئے, شہزادی کیسے ممکن ہے کہ یہ غلام آپ کو چھوڑ کے چلا جائے. بس مجلس تمام کر رہا ہوں. کربلا کربلا امتحان کا نام, کربلا امتحان کا نام ہے. اگر کربلا طاقت سے جیتنے والی جنگ کا نام ہوتا تو قسم خدا کے سر, جناب عباس کے لیے یہ 30,000 کا نظار کا لشکر کچھ نہیں تھا. حیدر کرار کا یہ شعر کربلا کی جنگ کو فتح کر لیتا. لیکن عزیزو, بس رات ڈھلتی رہی, صبح عاشور کا سورج نمودار ہو گیا, علی اکبر کی اذانوں نے نوجوانوں کے ذہنوں تک ایک پیغام پہنچایا. نوجوانوں, کربلا ہمیشہ کربلا کی کربلا کا مارکہ جوان کی آواز اذان سے جس کا آغاز ہوا ہے. اس لیے یاد رکھو کہ جب بھی کربلا کے حوالے سے کسی بھی حسینی مقصد کا آغاز ہوگا, کسی بھی حسینی پروگرام کا آغاز ہوگا, تو یاد رکھو کہ تمہاری شمولیت علی اکبر کے غلاموں کی صورت میں ہونی چاہیے. اور عزیزو, آواز اذان کے ساتھ حسین نے نماز ادا کرائی اور اس کے بعد ایک تیروں کا میہ برسا جو امام حسین کے لشکر تک آیا, اور پسر سعد نے چلا کے کہا, گواہ رہنا, تم سب گواہ رہنا کہ سب سے پہلا تیر میں نے خیام حسین کی طرف پھینکا. بس عزیزو, بات تمام ہو رہی ہے عشرۂ مجالس سے, عشرۂ اولیٰ کے حوالے سے, یعنی 10 دنوں کے حوالے سے رضا خانے کی آخری مجلس. جب کوئی مہمان ہوتا ہے اور آخری دن رخصت ہونے لگتا ہے, 2-4 دن رکتا ہے, تو اس کے بعد جاتے وقت قلب بے چین ہو جاتا ہے. ذرا سوچو کہ جب دنیا کا کوئی مہمان کچھ دن کے بعد جانے لگتا ہے تو قلب مضطرب ہوتا ہے. سوچو جو کائنات کا مہمان, جو کائنات کا سید و سردار ہے, جس کے لیے جنت حل کی گئی ہو, جب وہ اس غریب خانے میں آ کے مہمان ہو, اب وہ جانے لگے تو آخر دن کی
कैफियत क्या होगी, आखिर दिन का हाल क्या होगा। बस अभी तो बात तमाम हो रही है, हुसैन रुखसत हो रहे हैं, आज हुसैन हमारी दरमियान से रुखसत हो रहे हैं। तो कैफियत ये है, जरा सोचो कि जब ज़ैनब से रुखसत हो रहे होंगे, जब उम्मे कुलसूम से रुखसत हो रहे होंगे, जब सकीना और रुकैया से रुखसत हो रहे होंगे, तो आखिर आलम क्या होगा। रवायत कहती है कि हुसैन रुखसत आखिर को खैमे में आए, आवाज दी, या ज़ैनब उम्मे कुलसूम, या सकीना और रुकैया, या उम्मे रबा, ऐ उम्मे लैला, तुम सब पर हुसैन का सलाम। और उसके बाद अब हुसैन एक एक बीवी से रुखसत हो रहे हैं। तमाम बीवियों ने कहा, आका हम हल्का बनाए रहते, आप हमारे दरमियान से रुखसत हो जाइए। हमीद इब्ने मुस्लिम कहता है कि जिस वक्त हुसैन खैमे से निकल रहे थे, ऐसा लग रहा था कि जैसे कोई भरे घर से जनाजा निकल रहा हो, जैसे भरे घर से जनाजा निकल रहा हो। और अजीजों, ऐसा महसूस होता था कि जब हुसैन आगे बढ़ रहे हैं तो कहीं उन्हें पीछे से घसीट रहा हो। अजीजों, यहाँ पर हम ये समझते हैं कर्बला में सिर्फ इमाम हुसैन की दो बहनें थी, लेकिन ऐसा नहीं है। कर्बला में जो रवायतें हैं उनसे ये साबित होता है कि कम से कम कर्बला में इमाम हुसैन की 5 या 7 बहनें थी, और जिनमें से तारीख ने ये लिखा है कि बाज बहनों को तो हुसैन ने अपनी आगोश में खिलाया था। अब सोचो कि ऐसा भाई जब मरने के लिए जा रहा हो तो बहने क्या करें। तो इसी सोच कर कभी कभी कोई बहन आगे बढ़ती थी, भैया न जाइए, कभी कोई बहन पीछे से चादर पकड़ लेती थी, अरे भैया आप न जाएं, हमें किस पर छोड़ कर जा रहे हैं। हुसैन खैमे से निकलना चाहते हैं कि एक मर्तबा इमाम सज्जाद के खैमे में चलने जाने की ख्वाहिश जाहिर करते हैं। ऐ बहन, सैयद सज्जाद से मिलना चाहता हूँ। आए खैमे में, क्या देखा कि बेटा गश के आलम में है। जनाब ज़ैनब आगे बढ़ी, शाना हिलाया, सैयद सज्जाद क्या गश में पड़े हो, बाप मरने को जा रहा है, गश से चौंको। सैयद सज्जाद ने आंखें खोली, बाबा हबीब कहाँ चले गए, जुहैर को क्या हो गया, अब उस्मामा कहाँ चले गए, सईद को क्या हो गया, हर एक के जवाब में कत्ल कर दिए गए, शहीद हो गए, इस दुनिया से रुखसत हो गए। एक एक बात, फिर उसके बाद अब अजीजों के नाम, अकबर कहाँ चले गए, कासिम को क्या हो गया। जब तमाम लोगों को पूछ चुके अजीजों, जब इंसान को किसी जात पर ज्यादा भरोसा होता है तो उसका नाम सबसे आखिर में लिया जाता है। जनाबे अब्बास को सिर्फ हुसैन ही पर, जनाबे अब्बास पर सिर्फ हुसैन ही को भरोसा नहीं था, बल्कि अहले हरम की हर फर्द पर भरोसा था। इसीलिए बेकरार होके पूछते हैं, और बाबा मेरा चचा अब्बास इतना सुनना था कि हुसैन के आंखों से आंसू बहने लगे। अरे सैयद सज्जाद, बस इतना सुन लो कि मर्दों में मेरे और तुम्हारे अलावा कोई बाकी नहीं है। बस इतना सुनना था, आवाज दी है, फूफी अम्मा फसा लाइए, नैजा लाइए, मैं जिहाद करूंगा। इतना सुनने के बाद आवाज देते हैं, नहीं मेरे लाल, तुम्हारा जिहाद इससे बुलंद है। हुसैन खैमे से निकले, आए राहवार पर सवार हो गए। बस अजीजों, दो जुमले गुजारिश करते हैं, आप साहिब औलाद हैं, परवरदिगार आपकी बेटियों को सलामत रखे हुसैन के सदके में, परवरदिगार आपकी औलादों को सलामत रखे हुसैन के सदके में। लेकिन कभी कभी छोटी बेटियां बाप से इतना करीब होती है कि चलते हुए बाप को अगर हाथ पकड़ लेती है तो फिर बाप उस वक्त तक नहीं जाता है जब तक बेटी खुद से हाथ न छोड़ दे। हुसैन घोड़े पर सवार हुए, क्या देखा कि हुसैन आगे, घोड़ा आगे नहीं बढ़ रहा। आवाज दी, मेरे हस्ते बा वफादार, हस्ते वफादार, हुसैन की आखिरी रुखसत है, अब इसके बाद हुसैन तुझे सहमत न देगा। वो घोड़ा कैसे आगे बढ़े, बस एक बार गर्दन को झुकाया, क्या देखा, छोटी बच्ची घोड़े के कदमों से लिपटी बहन कर रही है, अरे मेरे बाबा के घोड़े, मेरे बाबा को न लेना, सुबह से गया है, वो
سینے پر سونا میرے سینے پر سوئے گا. آہستہ سے جدا کیا عزیز و جدا تو کر دیا لیکن میرا دل کہتا ہے حسین کا دل بہت رویا ہوگا. اس لیے وہ حسین جو شام غریبہ میں سکینہ کی جدائی نہ برداشت کرے وہ آج حسین سکینہ سے کیسے رخصت ہو رہا ہوگا. بس عزیز و میدان میں گئے حملے پر حملہ کیا اور حملہ کرتے کرتے دریا پر آئے. راوی کہتا ہے کہ یہاں پر حسین نیزے کو چیک کر تلوار کے سے حملہ کر رہے تھے, نیزے کو زمین پر ٹیکا, پر ایک مرتبہ جناب عباس سے مخاطب ہوتے ہیں, بھیا بڑا ارمان تھا لڑائی کا لو یہ حملہ تمہاری طرف سے ہو رہا. دشمن علمان والحفیظ کہہ رہی تھی کیا آسمان سے صدا آئی تلوار نیام میں گئی باغی ہوئی فوجیں پلٹی ہر طرف سے وار ہوا ایک شور و غوغا برپا ہوا. کچھ دیر کے بعد جب خیمے کا پردہ ہٹا ایک سر لو کے نیزا پہ مرن الا قتل الحسین بن کربلا الا ذبح حسین بن کربلا حسین.